सिचुएशन रूम काफ़ी दिनों से आपके पास लेके आ रहा है पाक भारत जंग की लेटेस्ट तफसीलात और लेटेस्ट खबरें और जो कुछ भी हो रहा है। अब कल बड़ा अहम दिन है क्योंकि कल दोनों ममालिक के DGMOs का यानी डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशंस का आपस में पहला आप समझें ज़ाब्ता तौर पे बाज़ाब्ता तौर पे एक मुलाकात है, उनका राब्ता है और वहाँ पे जो सीज़ फायर की टर्म्स हैं, कंडीशंस हैं, वो फाइनलाइज होनी है। ऑब्वियसली बड़ी सिंपल सी बात है और मैं आपको बता रहा हूँ कि बॉटम लाइन क्या है कि पाकिस्तान ने 5 घंटे के अंदर दुनिया की चौथी बड़ी फौज को घुटने उसके ज़मीन से लगा दिए। उसका गुरूर जो है वो मिटा के रख दिया और उसकी असल हैसियत और औकात जो है पूरी दुनिया को दिखा दी कि अब मुझे कुछ बात करने की ज़रूरत नहीं है। पूरा वेस्टर्न मीडिया जो है वो पाकिस्तान की तारीफ़ के पुल बांध रहा है। इतना मैं आपको ज़रूर बता सकता हूँ कि आने वाले दिनों में दुनिया के जितने भी वॉर कोर्सेज होंगे उनमें ये वॉर पढ़ाई जाएगी, उनमें ये बताया जाएगा केस स्टडी के तौर पे कि पाकिस्तान ने किया क्या और इतनी बड़ी मिलिट्री माइट को चंद घंटों में कैसे उसको ज़मीन बोस कर दिया, कैसे उसको दफन कर दिया। पाकिस्तान को इस जंग के बहुत से फ़ायदे हैं। सबसे बड़ा फ़ायदा तो ये है अल्हम्दुलिल्लाह कि हमारी एक साख जो है वो दोबारा से ना सिर्फ कायम हुई है बल्कि दोबाला हुई है और हमारा इमेज जो है पूरी दुनिया में वो बहुत ही सीरियस इमेज आया। इससे पहले एक ऐसा टाइम भी आ गया था कि पाकिस्तान को इररेलेवेंट कहा जा रहा था कि ये इररेलेवेंट मुल्क है, बट नॉट एनी मोर। अब दुनिया हमारी तरफ देख रही है कि हमने क्या बात करनी है, हमने किस तरह से बात करनी है। बट ऑल ऑफ दैट असाइड मैं आपको एक बात बताऊँ कि डोनाल्ड ट्रंप प्रेसिडेंट ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स उन्होंने 2-3 बातें की। एक तो उन्होंने कहा कि मैं पाकिस्तान से ज़्यादा ट्रेड करूंगा, इसका मतलब है कि पाकिस्तानी एक्सपोर्टर्स के लिए बड़ी अच्छी खबरें हैं। दूसरी आपको मैं बात बताऊँ कि उन्होंने कहा कि मसला कश्मीर के दरमियान अब मैं सालिसी करूंगा। इसका मतलब यह है कि ये 5 घंटे के अंदर पाकिस्तान ने दुनिया के सामने ये बावर करवा दिया कि बगैर मसला कश्मीर हल हुए 2 न्यूक्लियर कंट्रीज़ जो हैं इनके मामलात हल नहीं होंगे। आज नहीं तो कल, कल नहीं तो 10 साल के बाद ये दोबारा एक कश्मीर हमारा एक फ्लैश पॉइंट है दोनों ममालिक का। इट इज़ एज सिंपल एज दैट। और तीसरी बात यह है कि नाजरीन मैं आपको एक बात बताऊँ, ये मैं अपने तज्ज़िये की बुनियाद पे कह रहा हूँ कि जितनी गल्फ़ कंट्रीज़ हैं आप देखेंगे कि अब वो दोबारा पाकिस्तान में कितना इंटरेस्ट लेते हैं और कितनी दिलचस्पी लेती हैं। जिसका ख्याल था, अगर किसी का भी ख्याल था कि हिंदुस्तान की फ़ौज के ऊपर उन्होंने रिलाई करना है अपने अपने बचाव के लिए, अपनी अपनी बचत के लिए, तो अब वो ख्वाब ख़त्म हो गया, वो ख्वाब चिकनाचूर हो गया। अब पाकिस्तान इज़ गोइंग टू बी द न्यू पावर ऑफ दिस रीजन। किसी को अच्छा लगे या किसी को अच्छा ना लगे, पाकिस्तान ने जो 5 घंटे में कर दिया उसने अमेरिका, बरतानिया, सऊदी अरेबिया हर एक को ये सोचने पे मजबूर कर दिया कि हिंदुस्तान की अगर जंग ये 5 दिन भी चली और तो आप समझे हिंदुस्तान के टुकड़े हो जाएंगे और कोई नहीं उसको बचा सकता था। आगे क्या, व्हाट्स नेक्स्ट, इस पे आते हैं। लेकिन मुझे आज ज्वाइन किया नईमा महजूर ने, कश्मीरी सहाफ़ी हैं, श्रीनगर से इनका ताल्लुक़ है, इस वक्त लंदन में है। कामरान मुर्तज़ा हैं, सेनेटर हैं और जमीयत उलमा इस्लाम फजल रहमान ग्रुप से इनका ताल्लुक़ है और आज एक ख़ुसूसी पैगाम भी देने लगे हैं मौलाना फजल रहमान का हमारे सिचुएशन रूम के थ्रू। अब्दुल्ला हमीद गुल हैं, चेयरपर्सन हैं जवानान पाकिस्तान के, और अब्दुल्ला हमीद गुल की बात गौर से सुनिएगा क्योंकि जब भी ये बात करते हैं तो उसमें बड़ी डेप्थ होती है, उसमें बड़ी दूरअंदेशी होती है और ये ऐसे बाप के बेटे हैं जिन्होंने बहुत साल पहले बहुत चीज़ें प्रेडिक्ट की थी जो अब नवश्ता दीवार की तरह हमारे सामने लिखी हुई आ रही हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। लेकिन शुरू करते हैं। कामरान मुर्तज़ा साहब, आप क्या हमें बता सकते हैं? मैंने सुना है कि मौलाना फजल रहमान कोई ख़ास तैयारी कर रहे हैं हमारे यानी इस मामले में जो पाक भारत जंग हुई है इस सिलसिले में। ऐसा है कि मौलाना साहब ने बिल्कुल पहले दिन से जो है सियासत का इस हवाले से रुख मुतय्यन किया था। उन्होंने कहा कि हमारा इख्तिलाफ हो सकता है मौजूदा गवर्नमेंट से, हमारा और पॉलिटिकल पार्टियों से इख्तिलाफ हो सकता है, मगर जब पाकिस्तान की बात आएगी तो फिर जो है रियासत के साथ, रियासत के अदारों के साथ या हुकूमत के साथ हमारा कोई इख्तिलाफ भी नहीं होता। फिर हम सारे एक पेज पे होंगे और आपने देखा कि वो सब पार्टियां फिर उसी लाइन पे चली हैं जिस पे फिर मौलाना साहब ने एक रुख मुतय्यन कर दिया। और इस रुख मुतय्यन होने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान ने जो है वो बड़ा अचीव किया है। और आप
ہمارے اداروں نے جو ہے ثابت کیا ہے کہ ان کے اوپر اعتماد کیا جا سکتا ہے اس معاملے میں. اور آپ نے چند گھنٹوں کی لڑائی کے اندر جو ہے نا وہ ہندوستان کا حشر دیکھ لیا. ہندوستان نے تو صرف آپ کی سول آبادی پہ بمنگ کی تھی یا میزائل پھینکے تھے، اور ہم نے تو کوئی ایسا سول آبادی کو جو ہے نشانہ بھی نہیں بنایا. ہم نے تو ان کے ایئر بیسز کو نشانہ کیا ہے. یہاں وہ جہاں پہ ان کی اسٹوریج تھی یا جہاں پہ ان کا جو اس کا ایئر ڈیفینس سسٹم تھا، ہم نے اس کو نشانہ کیا ہے. اور اس کو نشانہ کرنے کے بعد جو ہے چند گھنٹے کے اندر اندر جو ہے نا معاملات جو ہے اس حد تک پہنچ گئے کہ ان کو گھٹنے ٹیکنے پڑے. امریکہ کو انٹرفیئر کرنا پڑا. سعودی عرب تو خیر پہلے سے بھی جو ہے اس پہ کسی حد تک انوالو تھا، اور ایران بھی انوالو تھا، بہت سارے ملک بھی انوالو تھا، بہت سارے ملک انوالو تھے. مگر اللہ کے کرم سے یہ جو ہم نے جو ہے اچیو کیا ہے، شاید میرا خیال ہے کہ اس سے پہلے جو ہے نا اس طرح سے کبھی بھی اچیو نہیں کیا. ایون ہم 65 والی بار میں اتنا کچھ اچیو نہیں کر پائے تھے. اس میں بھی جو ہے وہ کچھ ہمارا علاقہ کچھ زیادہ گیا تھا کیونکہ اس میں بھی اچیومنٹس تھی، مگر اتنا کچھ اچیو نہیں کیا تھا جو آج ہم نے اچیو کیا ہے. اور جس جگہ پہ آج ہم کھڑے ہیں، اس جگہ پہ ہم فوجی طور پہ کبھی بھی کھڑے نہیں ہوئے تھے. تو الحمدللہ ثم الحمدللہ کہ ہم نے بہت جو ہے اس میں آگے بڑھے. تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ سنا ہے JUI کو خاص قسم کی ریزولوشن وغیرہ پیش کرنے لگی ہے؟ ریزولیشن جو ہے ہم نے اس معاملے میں جو ہے وہ بالکل ہم اسی قدم پہ قدم ملا کے چلے ہیں. اور اس پہ ریزولیشن کا ایک قرارداد جو ہے وہ نیشنل اسمبلی میں بھی پاک فوج کے کردار کے حوالے سے، ہمارے باقی اداروں کے کردار کے حوالے سے، اس میں بھی جو ہے وہ یقیناً جو ہے ہم ارادہ رکھتے ہیں کہ اس کو جو ہے ہم ان کو اپریشیٹ کریں. اسمبلی میں بھی، اسمبلی سے باہر بھی ہم نے ان کو اپریشیٹ کیا، اسمبلی کے اندر بھی جو ہے نا ان کو اپریشیٹ کریں گے اپنے اداروں کو. اور اسی طرح اگر سینٹ کا اجلاس 15 کے بعد شاید سن رہے ہیں کہ بلوا لیا، تو سینٹ میں بھی انشاءاللہ. مگر ہم ان کے ساتھ تھے اس معاملے میں. جہاں ملک کا سوال پیدا ہوگا اور کوئی بھی فورم ہوگا، ہم ان کے ساتھ تھے، ہم ان کے ساتھ ہیں، ان کے ساتھ ہوں. کامران مرزا صاحب، ایک بات آپ کو میں بتاؤں، آپ کیونکہ آپ کا تعلق تو لا میکنگ سے ہے، لیجسلیشن سے ہے، میرا تعلق ایک فوجی گھرانے سے ہے، تو میں تھوڑا بہت جسارت کر سکتا ہوں فوج کے اوپر بات کرتے ہوئے. میں ایک بات بتانا چاہتا ہوں اور جو ناظرین کو بھی پتہ چلنی چاہیے کہ پاکستان ایئر فورس کی تو کارکردگی آپ نے کیا دیکھی، پوری دنیا نے دیکھی ہے، وہ سارے اس کی تعریفیں کر رہے ہیں. پاکستان آرمی کی جواں مردی اور کارکردگی جو ہے وہ تو آج سے نہیں، وہ تو ہمیشہ سے آپ لوگ دیکھ رہے ہیں. لیکن ایک خاص چیز ہے پاکستان نیوی. کامران مرزا، اتنا بڑا فلیٹ ہونے کے باوجود ہندوستان نے دھمکی بھی دی، رات کو چلانے کی بھی ارادہ کیا، اور پھر انہوں نے منہ موڑ لیا. یعنی پاکستان نیوی کی الحمدللہ اتنی تیاری تھی کہ مجھے نیول آفیسرز نے بتایا کہ آج رات کو ہم نے قسم کھائی ہوئی ہے کہ وہ آ تو جائیں گے یہاں پہ، واپس نہیں جائیں گے، اسی عریبین سی کے اندر ہم ان کو ڈبو کے چھوڑیں گے. تو اس پورے ایپیسوڈ میں یہ بھی ذکر ہونا چاہیے کہ ان کی تو ہمت ہی نہیں ہوئی ادھر آنے کی کراچی کی طرف. کامران صاحب بالکل ایسا ہی ہے. وہ ریڈ لائن کراس نہیں کر رہے تھے، وہ اس رینج میں نہیں آ رہے تھے. وہ جو 400 میل کی رینج تھی اس کے اندر نہیں آ رہے تھے. جہاں سے جو وہ فائر کرتے اور خدا نخواستہ کراچی یا کوئی اور ہمارا جو ہے نا کوسٹل بیلٹ میں کوئی جگہ جو ہے وہ نشانہ بنتی، تو وہ اس میں آنے کے لیے تیار ہی نہیں تھے. وہ اس پورے ایریا سے باہر رہے ہیں اور ان کو ہمت نہیں پڑی ہے. تو اس کا مطلب یہ کہ ان کو بھی ہماری تیاری کا پتہ تھا.